अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। लाहौर में एक अरबपति सोसाइटी के मालिक के पूरे खानदान पर क्लैशनकोफ के जरिए से 2000 शायद इससे भी ज्यादा गोलियां चलाई गई हैं। सोसाइटी के मालिक का जवान बेटा इन गोलियों की भीड़ चढ़ गया, जिसकी तस्वीर आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही है। इसको कत्ल कर दिया गया है। बाकी मालिक की बीवी, मालिक के रिश्तेदार, मालिक के बच्चे, तमाम लोग अस्पताल में जिंदगी और मौत की कश्मकश में हैं, सीरियस कंडीशन में हैं। डॉक्टर्स कहते हैं कि दुआ भी करें, हम कोशिश भी कर रहे हैं। ये खून की होली खेली गई बारात के फंक्शन में दूल्हे की गाड़ी की वजह से। अब ये क्या वजह थी, मैं आपको आगे चलकर डिटेल के साथ जरूर बताऊंगी। सवाल ये पैदा होता है, बारात के फंक्शन में शादी हॉल में क्या बात हुई थी, और ये भी ना देखा कि सामने वाला कोई गरीब नहीं है, कोई बेबस नहीं है, कोई लाचार नहीं है, कोई मजबूर नहीं है। अरबपति इंसान खड़ा है सामने। जो लोग दुश्मनदार होते हैं, जो किसी पर गोलियां चलाते हैं, वो सबसे पहले देखते हैं इसका बैकग्राउंड क्या है। तो जनाब सामने वाला कौन है? अरबपति आदमी है। ताल्लुकात भी तगड़े हैं, पैसा भी तगड़ा है। ये सारा मामला क्या था, डिटेल्स की तरफ आती हूँ। लाहौर में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है। घर के सरबराह हैं हाजी मोहम्मद नवाज उर्फ गुड्डू जलियाना वाले। बहुत से लोग इनको जलियाना वाले के नाम से जानते हैं और बहुत से लोग इनको हाजी मोहम्मद नवाज के नाम से जानते हैं। इनकी अहलिया का नाम है हाजन कलसूम साहिबा। इनके दो साहिबजादे हैं जी, एक का नाम है नदीम हैदर और छोटे वाले का नाम है हसन नवाज। ये दुश्मनदार लोग हैं। गाड़ियां डाले इनके यहाँ आम है। गनमैन्स का काफिला होता है। क्लैशनकोफ और बंदूकों के साथ इनकी जिंदगी गुजरी है। सोसाइटी के मालिकान में से मालिक हैं, बड़े लेवल के बिजनेसमैन हैं। हाजी नवाज गुड्डू उर्फ जलियाना वाले, इन्होंने अपनी सियासत का आगाज किया आज से कुछ साल पहले। तहरीके लब्बैक में इन्होंने शमूलियत इख्तियार की। तमाम दोस्त, तमाम अहबाब, तमाम रिश्तेदार, रूठे दोस्त, दुश्मनदार लोग, दिलों में जिनके रंजिश थी, उन तमाम लोगों को बड़ी प्यार और बड़ी मोहब्बत के साथ बिठाया, सुलह की, गले मिले। जिसे कहते हैं ना पंजाबी में, उठ के जफ्फी पाई ताकि सुलह हो जाए। सुलह के बाद जो ये गार्ड्स बेतहाशा रखते थे, सुलह के बाद जो ये डाले शाले बहुत ज्यादा चलते थे, वो कम कर दिए और आम इंसान की तरह बड़े शॉर्टकट लोगों में आना जाना शुरू कर दिया। वकूए पर आ जाऊं जरा अब मैं, क्योंकि काफी टाइम गुजर रहा है। 21 अप्रैल को हाजी नवाज गुड्डू उर्फ जलियाना वाले, इनके खानदान में एक शादी आ जाती है। बारात का फंक्शन है। रात 7 बजे के करीब ये घर से निकले हैं बारात के साथ। कैसे? गाड़ियों की लंबी कितार है, गाड़ियों का लंबा काफिला है, तमाम सजी हुई है। उसमें डाले हैं, उसमें सिविक है, उसमें पिजारो है, उसमें प्राडो है, उसमें V8 है, उसमें मर्सिडीज है, उसमें एलांतरा है, बहुत सी ऑडी है, बहुत सी गाड़ियां हैं। दूल्हे के पीछे इनका डाला है और इस डाले में ये सवार हैं, अपनी फैमिली के साथ जा रहे हैं शादी हॉल की जानिब, राइवेंट की जानिब। एक पुराने मॉडल की पिजारो आ गई है। पिजारो जो है वो बार बार ये कोशिश कर रही है कि इनको ओवरटेक कर लें। अब हाजी साहब गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं जनाब। हाजी साहब ने मौका नहीं दिया कि बीच में दूल्हे की गाड़ी और पीछे इनका डाला है, बीच में इतनी स्पेस नहीं दी कि कोई ओवरटेक कर सके। अब पुरानी पिजारो वाला बंदा कोशिश कर रहा है, पहली दफा, दूसरी दफा, तीसरी दफा, इन्होंने मौका नहीं दिया, जगह नहीं दी, ओवरटेक नहीं कर सका। चौथी मर्तबा जब ये दोबारा ओवरटेक करने की कोशिश करता है तो हाजी साहब ने कहा चलो यार ये अपना शौक पूरा कर ले। पिजारो वाले को ओवरटेक करने का जब मौका दे दिया, जगह दे दी, तो उसने गाड़ी लाके बीच में लगा दी। अब दूल्हे की गाड़ी के पीछे आ गई पिजारो और उसके पीछे आ गया हाजी साहब का डाला। ऐसे कि जा रहे हैं। शादी हॉल आ गया, ब्रेक लग गई, फैमिलीज उतरी और शादी हॉल के अंदर चले गई। ये शादी हॉल है जी रायवंश के अंदर। हॉल में कुछ देर के बाद वो ही पिजारो वाला हाजी नवाज साहब के पास आया। ये एक लड़का है, कोई आदमी नहीं है, पक्की उम्र का नॉर्मल सा एक लड़का है। आकर कहता है कब्बे पे हाथ रख के, मेरा नाम पप है, मुर्तजा उर्फ पप मुझे कहते हैं। हाजी साहब कहते हो मैं की करा, मैं आपको उनकी टोन में और उन्हीं की वर्डिंग में ये बात सुनाऊंगी ताकि आपको क्लियरली समझ आए। हाजी साहब कहते हैं मैं की करा। फिर उसके बाद कहता है मेरी सोने गल, मैं 14 साल पहले 6 बंदे कत्ल कीते ने, मेरा किसी ने कुछ नहीं कीता, ना कोई मेरा कुछ कर सकदा है। तू मेरे नाल कीती बदतमीजी, तू मैनू ओवरटेक नहीं करन दिता, हुण तैनू मैं दसांगा। हाजी नवाज साहब क्या कहते हैं, जा यार पप,
میں دشمنداری چھڈتی ہے، میں کام چھڈ چکیا ہوں، میں بدماشی چھڈ دیتی ہے۔ اس کے بعد یہ الگ الگ ہو گئے، شادی میں مگن ہو گئی، شادی کا فنکشن پوری بارات بہت اچھے انداز میں انہوں نے اٹینڈ کی۔ اس کے بعد مرتضیٰ عرف پپ دوبارہ آیا ہے کس کے پاس؟ حاجی نواز کے پاس آ کے کہتا ہے حاجی نواز صاحب مینوں معاف کر دیو، مینوں نہیں سی پتا کہ تسی حاجی نواز گڈو عرف جلیانہ والے ہو، میں معافی چاہنا تواڈے کولوں، تسی میرے وڈے بھائی ہو، میری کوئی گل بری لگی ہے تے میں تواڈے کولوں معافی چاہنا، مینوں معاف کر چھڈو۔ اس کے بعد زور سے گلے لگایا، صلح کی، گلے شکوے ختم کیے اور اپنے اپنے گھروں کو روانہ۔ 10:30 پر شادی ہال سے، رائیونٹ کے علاقہ سے یہ نکلے۔ حاجی صاحب کی جو فیملی ہے وہ 3 گاڑیوں پر سوار ہوئی۔ سنتے جائیے کیسے۔ پہلی گاڑی ہے جناب بلیک کلر کی سیوک، جس کے اندر حاجی صاحب کی اہلیہ حاجن کلثوم ہے اور ان کا ایک بیٹا ہے جس کا نام ہے ندیم حیدر۔ اس کے بعد دوسری گاڑی جو ہے اس پر سوار ہوا ہے حاجی صاحب کا بھائی ناصر علی، حاجی صاحب کا بیٹا حسن نواز، حاجی صاحب کا بھتیجا شہزاد حیدر اور ان کے ساتھ ہیں 2 گارڈز اور یہ ڈالا ہے۔ اب تیسری گاڑی پہ سوار ہیں حاجی نواز صاحب اور ان کے رشتہ دار۔ یہ 3 گاڑیوں پر ان کی فیملی سوار ہو گئی ہے۔ سندر کے علاقے میں جب یہ پہنچے تو ملک مرتضیٰ عرف پپ گروپ نے فیلڈنگ لگائی ہوئی تھی، پنجابی میں یا کرمنل لینگویج میں کہتے ہیں تھڑا لا کے بیٹھے سی۔ جیسے یہ لوگ وہاں سے کراس کرتے ہیں اندھا دھند فائرنگ شروع، ٹھا ٹھا ٹھا، کوئی سمجھ نہیں آ رہی، ماں بیٹا نہیں سنبھال رہی، آواز اتنی ہے گولیوں کی کہ کانوں میں سوائے گولیوں کی آواز کے کسی کی آواز نہیں پہنچ رہی۔ 15 سے 20 منٹ یہ جنگ کا عالم، کلاشن کوف، پسٹل، نہ جانے کون کون سی، جس سے لگاتار فائرنگ ہوتی رہی۔ فائرنگ کرنے کے بعد یہ لوگ وہاں سے فرار ہو گئے، اور اب اس فائرنگ کے نتیجے میں کیا ہوا یہ ذرا سن لیں۔ حاجی نواز گڈو صاحب، ان کا بیٹا، ان کی بیوی، ان کا بھائی، ان کے رشتہ دار، ان کا بھتیجا، ان کے گن مین، سب کو گولیاں لگی، گاڑیاں فائرنگ سے چھلنی ہو گئیں، گاڑیوں کی لوہے کی چادر میں اتنے بڑے سوراخ ہو گئے کیونکہ گولیاں لگی تھی۔ بیٹا قتل ہو گیا، بیٹے کو جو فائر لگے اس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ اس بیٹے کا نام ہے ندیم حیدر جو کہ بڑا والا بیٹا ہے۔ باقی سب کے سب سیریس کنڈیشن میں ہیں، کریٹیکل سچویشن میں ہیں، ICU میں ہیں، ایمرجنسی میں ہیں، ہاسپٹل میں ہیں۔ ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں دعا کیجئے، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں۔ ہم یہ کہیں گے کہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ حاجی صاحب سیدھے آ گئے تھانے، وہاں پر ایک FIR درج کروائی جس کے مدعی خود بنے حاجی نواز گڈو عرف جلیانہ والے۔ اب اس میں وہ نامزد اور نامعلوم ملزمان جو لکھتے ہیں ذرا وہ سن لیجئے۔ کہتے ہیں ملک مرتضیٰ عرف پپ نامزد ملزم، اور اس کے ساتھ 7 اور لوگوں کو نامزد کرتے ہیں۔ نامزد کا مطلب ہوتا ہے نام لکھتے ہیں ملزمان کے، اور پھر ساتھ میں 12 نامعلوم افراد کا بھی درج کیا جاتا ہے اس FIR میں کہ 12 لوگ اور تھے جنہوں نے حملہ کیا، اور 7 لوگ یہ تھے اور ان کا سرغنہ تھا ملک مرتضیٰ عرف پپ۔ یہ FIR کا کانٹینٹ ہے، متن ہے۔ اس کے بعد حاجی صاحب نے گفتگو کے دوران یہ بیان دیا ہے کہ میں دشمنداری چھوڑ چکا ہوں، میں نے دشمنداری صرف اس لیے چھوڑی تھی کہ میری اولاد جوان ہو گئی ہے، میری اولاد پر اس کے اثرات نہ پڑیں، لہٰذا میں نے دشمنداری چھوڑ دی ہے۔ میں شادی کے لیے نکلا ہوں، ایک بندہ آیا ہے میرے پاس، یہ پپ، شادی ہال میں آ کے اس نے مجھے ایسے کہا، میں گلے ملاؤں، صلح ہو گئی ہے، پھر کھانا شانا کھانے لگ گئے ہیں سارے۔ اس کے بعد واپسی پہ ہم اپنے گھر آنے لگے ہیں کہ سندر کے علاقے میں یہ انسیڈنٹ ہو گیا۔ انصاف چاہیے، انصاف کا منتظر ہوں۔ اب سن لیجئے کہ ان کے بیٹے کا نماز جنازہ پڑھایا گیا ہے مرحوم خادم حسین رضوی صاحب کے صاحبزادے نے، جس کا نام ہے حافظ انس رضوی۔ انہوں نے نماز جنازہ پڑھایا۔ DIG فیصل کامران صاحب تک یہ اطلاع جب پہنچی تو انہوں نے فوراً اس پر ایکشن لیا، نوٹس لیا اور یہ کہا کہ ہمیں ملزمان گرفتار چاہیے، جو شخص قانون کو ہاتھ میں لے گا اس کے خلاف قانون کارروائی کرے گا۔ یہ صورتحال ہے اب تک۔ میں نے ہمیشہ ایسا ہی دیکھا ہے کہ دشمندار قافلے، دشمندار لوگ جب دشمنی چھوڑ بھی جاتے ہیں اس کے کئی سالوں کے بعد ایک انہونا واقعہ سامنے آتا ہے جس سے کسی کا بیٹا، کسی کی بیوی، کسی کے گھر والے اس دشمنی کی بھینٹ چڑھتے ہیں۔ اس کیس کو جب ڈیٹیل کے ساتھ سالو کیا جائے گا تو آئیڈیا ہوگا کہ کیا یہ اس ٹائم کی دشمنی کی کوئی نہ کوئی رنجش نکالی گئی ہے
جان بوجھ کے پیجارو والے کو بھیجا گیا ہے یا بات صرف اوورٹیک کی تھی؟ اس بات کی تصدیق کرے گی پولیس کی تفتیش، جس کے ہم سب منتظر ہیں۔ تھینک یو۔